इस कदम को मुतनादा नहीं बनाना चाहिए, नीचे शफाफियत को बरकरार रखना चाहिए। और फिर मैं आपसे अर्ज करूं कि जो पिछली FIA की रिपोर्ट आई है चीनी के क्राइसिस के ऊपर, तो हालात और वक्त ने साबित किया कि भाई उस बहरान को पैदा करने में तो टाइगर्स ने किरदार अदा किया है, कोई और बंदा तो नहीं आया। रिपोर्ट से ये साबित हो रहा है कि टाइगर्स ही नहीं वो सारा बहरान पैदा किया। तो आप एक नई टाइगर फोर्स बना करके इतने बड़े जो पैकेज है आप उसको क्यों मुतनादा बनाना चाहते हैं? आपके पास पूरा स्टेट का नेटवर्क मौजूद है, आप उसके जरिए से उसको इम्प्लीमेंट करें। तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत अपने इक़दाम को शफाफ भी बनाए, जिम्मेदाराना रोल भी अदा करे और उसको मुतनादा भी ना बनाए। क्या आप समझते हैं सर कि जिस तरह से सूबाई हुकूमतों के फैसलों के बाद वफाक जो है वो फैसले कर रही है, क्या आप समझते हैं कि सूबाई हुकूमतें वफाक को लीड कर रही हैं? जिस तरह के सिंध में देखा गया है कि पहले उन्होंने लॉकडाउन किया, उसके बाद वफाक की तरफ से ऐलान किया गया। पंजाब में भी इस तरह के मामला हुए हैं। सच्ची बात तो ये है कि मरकजी हुकूमत अपने फैसलों में कंफ्यूज रही है और जिस तरह से एक लीडिंग रोल उसको अदा करना चाहिए था वो उसने अदा नहीं किया। देखिए ना, इतना बड़ी वबा हो और अपोजिशन के लोग स्पीकर ने उनको बुलाया हो और आपका वजीर आजम 5 मिनट बात करके तो माइक छोड़ के वहां से उठ जाए, इसका मतलब यह है कि वजीर आजम ने तो इस वबा को संजीदा ही नहीं लिया। वरना एक वजीर आजम तो ये सोचता है कि ऐसी वबा के मौके पे कोई बंदा भी दूर ना हो, मैं ऑन बोर्ड करूं उनको। तो ये मरकजी हुकूमत इस मामले में कंफ्यूज रही है और उस कंफ्यूजन की वजह से आपके नीचे मैं समझता हूँ कि कुछ इकदाम कुछ ताखीर का शिकार हुए हैं, कुछ हुए हैं तो उनके पूरे सम्राट आपको नहीं मिले। इस चीज़ को भी जो है वो तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, जिस तरह से इस चीज़ को भी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है जिस तरह से सिंध हुकूमत ने पहले लॉकडाउन किया है और इस चीज़ को अभी जो है वो क्रिटिसाइज किया जा रहा है कि ये गलत किया गया था और अभी जो है वो इसमें नरमी वगैरह लाई गई है। इस हवाले से आपका क्या कहना है कि ये सिंध हुकूमत सही फैसले कर रही है? नहीं, मेरा ख्याल यह कि सिंध हुकूमत ने फैसले उनके फैसलों में बनिस्बतन मैच्योरिटी ज़्यादा थी। सिंध गवर्नमेंट के फैसलों में मैच्योरिटी ज़्यादा थी, लेकिन जब आप लॉकडाउन करते हैं तो लॉकडाउन में कुछ महकमे आपके मरकज के पास हैं, कुछ आपके सूबों के पास हैं। लॉकडाउन जैसे बड़े फैसले में तो सूबे और मरकज का एक पेज होना बहुत जरूरी है और उसमें भी मैं समझता हूँ कि मरकजी हुकूमत ने गैर जिम्मेदाराना रवैया अख्तियार किया। यानी एक तरफ वज़ीर आज़म साहब कह रहे थे कि लॉकडाउन नहीं होगा, अगले ही दिन पंजाब ने भी लॉकडाउन कर दिया, सिंध उससे पहले कर चुका था। तो इसका मतलब मरकज ने लीडिंग रोल नहीं अदा किया। जी, अभी जो पंजाब में ये लॉकडाउन में जो नरमी की गई है इस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है कि ये ठीक है? नहीं, हमारा ख्याल ये है कि ये नरमी की जानी चाहिए थी, ये नरमी लोगों का तकाजा था। ताहम हम ये समझते हैं कि इस नरमी के साथ साथ आप जितने कारोबार भी लोगों को खोलने का मौका दे रहे हैं, SOPs को आप बनाएं और उन SOPs को नीचे इम्प्लीमेंट करें। आप वो कवायद व ज़वाबित बनाएं, भले आप फैक्ट्रियाँ खोल रहे हैं, कारखाने खोल रहे हैं, दुकानें खोल रहे हैं, आप लोगों को कवायद व ज़वाबित बताएं और लोग उनको अपने यहाँ इम्प्लीमेंट करें। इसलिए कि इतना लंबा लॉकडाउन जहाँ एक दूसरी तरफ लोगों की बहुत बड़ी तादाद वो अपने चूल्हे उनके ठंडे हो गए हों, तो लॉकडाउन तो उठना चाहिए था, लेकिन आपको उन SOPs को इम्प्लीमेंट करना चाहिए। जो हुकूमत की तरफ से रिसेंटली एक बिल भी पास हुआ है और इक़दाम उठाया गया है कि कंस्ट्रक्शन जो इसको एक सनत का दर्जा दिया गया, इस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ बेहतर है ये चीज़? देखिए, मैं आपसे अर्ज़ करूं कि ये तो अजीब बात है कि यानी आप गरीब के लिए सहूलत है ना कि एक मजदूर बंदा है वो दिहाड़ीदार। अभी तो ऐलान हुआ है ना, जब नीचे इम्प्लीमेंट होगा तो देखेंगे उसके असरात क्या निकलते हैं। मेरा ख्याल ये कि अभी तो कानून की तो कमी नहीं है पाकिस्तान के अंदर। आप उठा के देख लें, आपको कवानीन की कहीं किल्लत नहीं है, मसला तो इम्प्लीमेंटेशन का है। नीचे आप जब ये शुरू होगा तो देखेंगे कि भी किस हद तक लोगों को रिलीफ मिलता है। सर, टाइगर फोर्स के हवाले से जी, आपके जो ख्यालात हैं, टाइगर फोर्स अभी तक हवा में है,
ٹھیک ہے, کسی جگہ پہ اس کی کوئی بھرتی نہیں ہے, جی کوئی اس کی اپلیکیشن نہیں ہے, کوئی ریکروٹمنٹ کمیٹی نہیں ہے, سمپلی ایک اعلان ہوگا, ٹھیک ہے. لیکن جو کام ہو رہے ہیں پچھلے 2 مہینے سے یا 3 مہینے سے کرونا کے حوالے سے, اس میں دور دور تک ٹائیگر فورس نظر نہیں آ رہی. اس کے باوجود ٹائیگر فورس پہ آپ کے تحفظات کیوں ہیں؟ دیکھیے, میری گزارش یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو ٹائیگر فورس کا اعلان کر کے انہوں نے اس معاملے کو, اس وبا کے ایشو کے اوپر اس کو پولیٹیسائز کر دیا. دوسرا یہ ہے کہ وہ ٹائیگر فورس ابھی وہ بڑھتی جا رہی ہے, وہ 15 اپریل اس کی آخری ڈیٹ انہوں نے بڑھا دی تھی, اور ان کے مطابق وہ اس کی ابھی ریکروٹمنٹ جاری ہے. اچھا, تیسرا یہ ہے کہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے شاید آپ نے دیکھا ہو, ان کی شرٹس بن رہی ہیں, ان کے اوپر ایک بڑی تعداد میں آپ کے ملکی خزانے سے چیزیں تیار ہو کر کے ان کو باقاعدہ فیلڈ میں اتارنے کی تیاری جاری ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ والا اعلان کسی طور پہ مناسب نہیں ہے. آپ کے پاس پہلے سے ادارے موجود ہیں, آپ کے پاس جو ہے وہ پورا نیچے تک کا ضلعی انتظامیہ موجود ہے. آپ نے اس موقع کے اوپر یا تو ساری سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لیتے, آپ اس کے خلاف کوئی پلا نہیں کرتے. آپ نے اس موقع کے اوپر کوئی کام نہیں کیا, اور آپ نے ٹائیگر فورس کے نام سے جو بالکل پی ٹی آئی کا اپنا ایک نعرہ ہے, اس کو اس موقع کے اوپر اناؤنس کرنا میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی بھی طور پہ مناسب نہیں ہے. تو اس لیے ہم تو اس لیے کہہ رہے ہیں کہ اب بھی موقع ہے کہ حکومت اس سے وڈرا کرے. جی, کل کو اگر گورنمنٹ اعلان کرتی ہے کہ جتنی متحرک پارٹیاں ہیں, جتنے اسٹیک ہولڈر ہیں پاکستان میں, وہ اپنے اپنے ورکر کی لسٹ دے دیں اسی ٹائیگر فورس کے لیے, کیا آپ اس پہ رضامند ہیں؟ جی, ہم کیوں لسٹ دیتے ہیں ان کی ٹائیگر فورس کے لیے؟ ہم کیوں لسٹ دیتے ہیں؟ اگر وہ جوائنٹ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو جوائنٹ کام کرنے کے لیے پہلے کسی ایک جگہ بیٹھیں گے نا جی, ایسے ہوا میں تو لسٹیں نہیں مانگیں گے. کسی جگہ پلاننگ ہوگی, ہمارے ساتھ کوئی میٹنگ کریں گے, ہمارے ساتھ کہیں بیٹھ کے کچھ ڈسکس ہوگی. ابھی تک ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اگر مرکزی حکومت کو تو ہم آفر دے رہے ہیں, ہم تو آج بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ سارے لوگوں کو بلائے جو فیلڈ کے اندر کام کرتے ہیں. ہم آج بھی حکومت سے کہہ رہے ہیں کہ آپ سب لوگوں کو بلائیں اور ایک مشترکہ لائحہ عمل طے کریں. مشترکہ لائحہ عمل کے لیے جو بھی حکومت اقدام کرے ہم اس کی تائید کریں گے. بہت شکریہ جناب. السلام علیکم یا رب العالمین. اس وائرس سے پاکستان کو اور پوری انسانیت کو نجات عطا فرما. یا اللہ انسانیت کو اور ان مصائب سے اور ان ساری پروٹوکول کو فالو کر رہے ہیں. حضرات, ہم اس وقت تحصیل صفدر آباد کے تحصیل ہاسپٹل میں ہیں. جماعت اسلامی اور خدمت فاؤنڈیشن کی قیادت بھی موجود ہے, اور میں اس موقع کے اوپر ڈاکٹرز کو, طبی عملہ جتنا بھی ہے انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس وبا کے خلاف ایک فرنٹ فٹ کے اوپر آ کر کے اپنی پورے فرض کو ادا کر رہے ہیں. اور آج ہم انہیں خراج تحسین پیش کرنے آئے ہیں. پورے ملک میں الخدمت فاؤنڈیشن اور جماعت اسلامی کے کارکنان جہاں خدمت خلق کا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں, وہاں ہم اپنے ڈاکٹرز کے لیے بھی آج یہ کٹس لے کر کے آئے ہیں. اور اس موقع کے اوپر ہم انہیں آفر کر رہے ہیں کہ جو کام بھی وہ ہمارے ذمے لگائیں, جو بھی ایسی کوئی ضرورت محسوس کریں, تو جماعت اسلامی اور الخدمت فاؤنڈیشن کے کارکنان انشاءاللہ ہر اس ضرورت کو پورا کرنے کی پوری کوشش کریں گے. ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ڈاکٹرز کی حفاظت فرمائے. اور اس وقت ملک بھر میں ڈاکٹرز کی ایک تعداد اس وائرس کا شکار ہو گئی ہے اپنی ڈیوٹی اور اپنے فرض کو ادا کرتے کرتے. ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرمائے
اور انہیں تندرستی عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ جلد ہماری قوم کو اور پوری انسانیت کو اس بارے سے نجات دلائے. تو میں ایک دفعہ پھر ڈاکٹر حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ہم سب ان کے لیے دعا گو ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان کے لیے خصوصی اجر کی دعا کر رہے ہیں. ڈاکٹر بہت شکریہ جی آپ تمام دوستوں کا سب کا ٹھیک ہے جی.